नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम सदका रसूल अले रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामिन कराम अस्सलामु अलैकुम। चैनल पैगाम वारिस पर आपका तहे दिल से इस्तक़बाल है। और ये महीना जो शाबानुल मुअज़्ज़म के नाम से जाना जाता है, इसमें बेपनाह रहमतों की बारिश होती है। उसी बारिश और इस शाबान के महीने का बहुत बहुत अहले मोमिन को मुबारक हो। आइए जानते हैं कि रब कदीर और उसके हबीब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शाबान के लिए क्या क्या अता की है। आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। मेरे आका सरापानूर सरवर कौनो मकां शाबान को अपना महीना करार देते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शाबान के महीने में अच्छी तैयारी करेगा, मतलब इस माह में अल्लाह रब कदीर की बड़ी बरकतें और रहमतें अहले मोमिन के लिए हैं। तौबा की बड़ी मकबूलियत का महीना है ये। तो आका फरमाते हैं कि जो शाबानुल मुअज़्ज़म में अपने आप अपनी जानों को इबादत और रियाजत के लिए तैयार कर लेगा, उसे रमज़ान के रोज़े रखने में बड़ा मज़ा आएगा और अल्लाह की बेपनाह रहमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो सकता है। तो अपने रब कदीर के कुर्बान जाऊं कि उस रब कदीर ने अपने हबीब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, यहाँ पर एक वाक़या आपको मेराज का बताता चलूँ। आका नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपने उम्मतियों के लिए 5 वक्त की नमाज करा ली, तो आपके जहन में एक बात हुई कि अल्लाह तूने तमाम नबियों की उम्मतियों को बड़ी लंबी उम्रें दी हैं। लंबी उम्र के साथ साथ उनकी इबादतें भी ज़्यादा होंगी। बस अल्लाह के हबीब सरवर कौनो मकां के जहन में ये बात आई, निदा होती है कि हबीब आप फ़िक्रमंद ना हो, आपकी उम्मत को ऐसे ऐसे दिन और ऐसी ऐसी रातें तुम्हारे रब की तरफ से अता कर दी जाएंगी कि जो दीगर रसूलों के उम्मती हैं उन पर एक तुम्हारा उम्मती 100 पर भारी होगा। वो यही शाबान रमज़ान, इसमें जो लैलतुल क़द्र है, इसमें अल्लाह रब कदीर ने बेपनाह बरकतें और रहमतें रखी हैं। रवायात में है कि एक एक रात का कई कई महीनों सालों का सवाब है। तो जाहिर सी बात है कि अगर हमें 40 साल की उम्र मिली हो और 40 साल में हमने 30 साल उन लैलतुल क़द्र में इबादत और तौबा की है, तो अल्लाह की कसम हम तो यूं ही सरफराज हो जाएंगे। तो आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस महीने में अल्लाह ने बड़ी रहमतें रखी हैं, कुछ ख़ास अताएँ हैं इस महीने में। इसे तौबा का महीना भी कहा जाता है। दीगर महीनों से शाबान के महीने में इबादत की जाए और अपने रब से अपने गुनाहों की तौबा की जाए। कसम है मुझे उस रब्बे ज़ुल जलाल की जिसके दस्त कुदरत में मेरी जान है, मेरा रब हम सबको माफ़ कर देगा। बुज़ुर्गान दीन, औलिया अल्लाह और जितने भी मुफस्सिरीन हैं, वो फरमाते हैं कि जो लोग इस माह में, शाबान के माह में, शाबान का महीना है, शब बारात एक रात होती है, मैं उसका भी जिक्र भी करूँगा, रियाजत के लिए तैयार करेंगे, वो माह रमज़ान में उसकी बरकतों और रहमतों से कामयाबी के साथ गुजर जाएंगे। मेरे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पूरे 12 महीनों में रमज़ान के अलावा शाबान में बहुत ज़्यादा रोज़े, कसरत से रोज़े रखते थे। ये बात तो मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो गई, क्योंकि आज के जो लोग हैं वो टीआरपी कमाने के लिए कुछ भी कहीं से भी, क्योंकि हमारा ईमान इस कदर जो है पस्ता हो गया है, इस कदर कमज़ोर हो गया है कि नेगेटिव चीज़ों को बहुत जल्दी अडाप्ट करता है। अरे भाई, रोज़े अल्लाह को राज़ी रखने के लिए किए जाते हैं, ना कि हमें आपको राज़ी करने के लिए। तो अगर इसमें हम 10-5 रोज़े रख लेंगे, एक तो अपने आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा करेंगे और अल्लाह की रहमतों से सरफराज होंगे। तो ये वो रात जो शाबान की 14 की रात गुजार कर 15वीं शब आती है, इस रात को अल्लाह रब कदीर इसको जो है बड़ी रहमतों से नवाजता है। तो अब इस 12 महीने के जो रोज़े होते हैं वो रमज़ान के, इसके अलावा आका नबी पाक शाबान के महीने में, ये जो महीना चल रहा है जिसे हम लोग शब बारात का महीना कहते हैं, ये बहुत ही अफजल, और जो 15वीं रात आती है लैलतुल क़द्र के बाद, अल्लाह रब कदीर ने इस रात को बड़ी फजीलत बख्शी है। और
اس لیلۃ القدر کے بعد جو رمضان کے مہینے میں ہوتی ہیں 21، 23، 25، 27، 29، اس رات کے بعد اس کا اول نمبر آتا ہے، یہ وہ رات ہے۔ تو شعبان کی جو 15ویں رات ہے اس میں اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب رزق لکھا جاتا ہے، کامیابی لکھی جاتی ہے، تو اللہ رب قدیر جب ہم کو یہاں بھیجتا ہے تو اس سے پہلے لوح محفوظ پر اس کو لکھ دیتا ہے، تو پھر اس کا کیا؟ اس کا معاملہ کیا ہے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ رات جو شعبان کی 15ویں رات ہے، اللہ رب قدیر پوری سال مطلب شعبان سے شعبان تک موت و حیات، کس کو زندگی ملنی ہے اور کس کو موت ملنی ہے، یہ رجسٹر ملک الموت کے حوالے کر دیا جاتا ہے کہ فلاں شخص کی فلاں ٹائم پر موت ہوگی اور فلاں ٹائم فلاں کی حیات ملے گی۔ تو اللہ رب قدیر اس رات میں موت و حیات کا رجسٹر نام کے ساتھ ملک الموت کے حوالے کر دیتا ہے۔ تو کیونکہ اللہ رب قدیر جب ہم کو بناتا ہے، دنیا بھیجتا ہے، تو اس کے پاس تو میری سانسوں کا بھی حساب ہوتا ہے کہ کس وقت کس کو اس دور فانی سے جانا ہے اور کس کو جو ہے دنیا میں رہنا ہے، وہ ساری چیزیں اللہ رب کریم ملک الموت کے حوالے کر دیتا ہے 1 سال کے لیے۔ تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت نہ تقدیروں کا فیصلہ ہے نہ ہی رزق کا ہے، وہ اللہ رب قدیر نے آپ کے لیے پہلے ہی لکھ دیا ہے، لیکن یہ رات موت و حیات لکھے جانے کی اور ان کو رد عمل میں لانے کے لیے 1 سال کی ڈیوٹی ملک الموت کو دے دی جاتی ہے۔ اب ہماری لا علمی ہے کہ ہم جو ہے یہ کہتے ہیں کہ صاحب رزق لکھا جاتا ہے، اور اس کے آگے کی ویڈیو میں روزے کہاں سے سنت ہیں، اس میں انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلدی آپ کو اس ویڈیو کے بعد حوالے کریں گے۔ اگر ہم نے روزے رکھ لیے تو آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہی تو ادا کر رہے ہیں۔ ہم دیگر کام کرنے کے لیے تمام مراحل طے کر کے اس کام کو انجام دے دیتے ہیں۔ اگر ہم 2، 4، 5، 6، 7 روزے رکھ لیں گے تو ہم چیلنج تو کرتے ہیں کہ ہم آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے ہیں، ہم نعرہ لگاتے ہیں کہ رسول کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم پیار کرتے ہیں اپنے آقا کو، لیکن کم سے کم ان کے حکم پہ ہی تو چلیں، اور جب ہم حکم پہ نہیں چلیں گے تو کیسا پیار کریں گے؟ مقصد صرف ایک آتا ہے کہ دنیا کہتی ہے کہ ہم آقا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے ہیں، لیکن میرے آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کسے کہتے ہیں کہ یہ میرا ہے؟ یہ تبھی ممکن ہے جب آپ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے سنتوں پر اور فرض کو انجام دیں گے، نماز پڑھیں گے، تقوی طہارت کے پابند رہیں گے، تبھی ہم اللہ کے حضور مقبولیت کا مقام حاصل کر سکتے ہیں، ورنہ نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ شعبان معظم کی فضیلت جو آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کر دی ہے، اللہ رب قدیر اس ماہ میں توبہ کی مقبولیت کا بڑا اونچا مقام رکھتا ہے۔ تو ہم کو چاہیے کہ ہم دیگر فضول چیزوں میں نہ پڑیں، اور اگر ہم 14، 15 کے روزے رکھ لیتے ہیں تو 14 کی رات جب آپ شام کو روزہ کھولیں گے تو 15ویں شب لگ جائے گی۔ کتنا اچھا وہ مقام ہوگا، کتنا اچھا وہ وقت ہوگا کہ ہم روزہ کھول رہے ہوں اور اللہ رب کریم کی رحمتیں ہم پر برس رہی ہوں، پھر اس رات ہم توبہ کے لیے بیٹھ جائیں مصلی بچھا کر اور سب اللہ کو اور اس کے رسول کو راضی کریں، تو کہ اتنا ہی بہتر ہوگا۔ تو آپ لوگ جنہیں اللہ رب کریم نے یہ سعادت بخشی ہے کہ وہ زندہ ہیں اور اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیں، اس رات میں خوب توبہ کریں، فحش باتوں سے بچیں، نمازیں پڑھیں اور اللہ سے توبہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ اس کے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سماعتوں کے حوالے کر دوں گا کہ روزے کیسے رکھے جاتے ہیں اور قبرستان میں جا کے ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ السلام علیکم۔